أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलनी वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहिमा इन्नका हमीदुल मजीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम पारा नंबर 20 का आगाज करेंगे। सूरत नमल की आया नंबर 60। देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे लिए क्या रहनुमाई रखी है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द, भला वो कौन है जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा, फिर हमने उस पानी से बारौनक बाग उगाए। तुम्हारे बस में नहीं था कि तुम इनके दरख्तों को उगा सकते। क्या फिर भी तुम ये कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और खुदा है? नहीं, बल्कि उन लोगों ने रास्ते से मुंह मोड़ रखा है। भला वो कौन है जिसने ज़मीन को करार की जगह बनाया और उसके बीच बीच में दरिया पैदा किए और उसको ठहरने के लिए पहाड़ों को मेखें गाड़ दिया और दो समुद्रों के दरमियान एक आड़ रख दी। क्या फिर भी तुम कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और खुदा है? नहीं, बल्कि इनमें से अक्सर लोग हकीकत से नावाकिफ हैं। भला वो कौन है कि जब कोई बेकरार उसे पुकारता है तो वो उसकी दुआ को कबूल करता है और तकलीफ दूर कर देता है, और जो तुम्हें जमीन का खलीफा बनाता है। और आया नंबर 62, क्या फिर भी तुम कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और खुदा है? नहीं, बल्कि तुम बहुत कम नसीहत कबूल करते हो। भला वो कौन है जो खुश्की और समंदर के अंधेरों में तुम्हें रास्ता दिखाता है और जो अपनी रहमत की बारिश से पहले हवाएं भेजता है, वो तुम्हें बारिश की खुशखबरी देता है। क्या फिर भी तुम ये कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और खुदा है? नहीं, बल्कि अल्लाह उस शिर्क से बहुत बुलंद व बाला है जिसका इर्तिकाब ये लोग कर रहे हैं। भला वो कौन है जिसने सारी मखलूक को पहली बार पैदा किया, फिर वो उसको दोबारा पैदा करेगा, और जो तुम्हें आसमान और ज़मीन से रिस्क फराहम करता है। क्या फिर भी तुम कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और खुदा है? कहो कि लाओ अपनी कोई दलील, अगर तुम सच्चे हो। कह दो कि अल्लाह के सिवा आसमानों और ज़मीनों में किसी को भी गायब का इल्म नहीं है, और लोगों को ये भी पता नहीं है कि उन्हें कब दोबारा जिंदा किया जाएगा, बल्कि आखिरत के बारे में इन काफरों का इल्म बेबस होकर रह गया है। बल्कि वो इसके बारे में शक में मुब्तला हैं, बल्कि उससे अंधे हो चुके हैं। और आया नंबर 67, कि जिन लोगों ने कुफर अपना लिया है वो कहते हैं कि जब हम और हमारे बाप दादा मट्टी हो जाएंगे तो क्या उस वक़्त वाकई हमें कब्रों से निकाला जाएगा? हमसे और हमारे बाप दादों से इस किस्म के वादे पहले भी किए गए थे, लेकिन इनकी हकीकत इसके सिवा कुछ नहीं कि ये किस्से कहानियां हैं जो पुराने ज़माने के लोगों से नकल की हुई चली आ रही हैं। कहो कि क्या ज़रा ज़मीन में सफ़र करके देखो कि मुजरिमों का अंजाम कैसा था। और ए पैगंबर, तुम इन लोगों पर गम ना करो, और ये जब मकारी का मुजाहरा कर रहे हैं इसकी वजह से घुटन महसूस ना करो। ये तुमसे यूं कहते हैं कि ये वादा कब पूरा होगा, अगर तुम सच्चे हो।
कह दो कि कुछ بعید नहीं कि जिस अजाब की तुम जल्दी मचा रहे हो उसका कुछ हिस्सा तुम्हारे बिल्कुल पास आ लगा हो। और हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार लोगों पर बड़ा फजल करने वाला, लेकिन उनमें से अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते हैं। आया नंबर 74। और यकीन रखो कि तुम्हारा परवरदिगार वो सारी बातें भी जानता है जो उनके सीने छुपाए हुए हैं, और वो बातें भी जो वो अलानिया करते हैं। और आसमान और ज़मीन की कोई पोशीदा चीज़ ऐसी नहीं है जो एक वाज़ेह किताब में दर्ज ना हो। वाक़या ये है कि ये कुरान बनी इसराइल के सामने अक्सर उन बातों की हकीकत वाज़ेह करता है जिनमें वो इख्तलाफ करते हैं, और यकीनन ये ईमान लाने वालों के लिए हदायत और रहमत है। और तुम्हारा परवरदिगार यकीनन उनके दरमियान अपने हुक्म से फैसला करेगा, और वो बड़ा इक़्तिदार वाला और बड़ा इल्म वाला है। लिहाजा ए पैगंबर, तुम अल्लाह पर भरोसा रखो, यकीनन तुम खुले खुले हक पर हो। याद रखो कि तुम मुर्दों को अपनी बात नहीं सुना सकते हो, और ना तुम बहरों को अपनी पुकार सुना सकते हो जब वो पीठ फेर कर चल खड़े हों, और ना तुम अंधों को उनकी गुमराही से बचाकर रास्ते पर ला सकते हो। तुम तो इन्हीं लोगों को अपनी बात सुना सकते हो जो हमारी आयतों पर ईमान लाए, फिर वही लोग फरमाबरदार भी होंगे। और आय नंबर 82। और जब हमारी बात पूरी होने का वक्त इन लोगों पर आ पहुंचेगा तो हम उनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो इनसे बातें करेगा। अब ये क़यामत की निशानियां बता रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं रखते थे। और उस दिन को ना भूलो जब हम हर उम्मत में से उन लोगों की पूरी फौज को घेर कर लाएंगे जो हमारी आयतों को झुटलाया करते थे। फिर उनकी जमात बंदी की जाएगी, यहाँ तक कि जब ये सब आ जाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे कहेंगे कि क्या तुमने मेरी आयतों को पूरी तरह समझे बगैर ही झुटला दिया था, या क्या करते रहे थे? और उन्होंने जो जुल्म किया था उसकी वजह से उन पर अजाब की बात पूरी हो जाएगी, चुनाचे वो कुछ बोल नहीं सकेंगे। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने रात इसलिए बनाई है कि वो उसमें सुकून हासिल करे, और दिन इस तरह बनाया है कि उसमें चीजें दिखाई दें। यकीनन इसमें उन लोगों के लिए बड़ी निशानियां हैं जो ईमान लाते हैं। अभी हमने जो जानवर के बारे में पढ़ा ना क़यामत की निशानियों में, उसके बारे में कहते हैं कि क़यामत की आखिरी अलामतों में से एक अलामत क़यामत के बिल्कुल करीब ये ज़ाहिर होगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़मीन से एक अजीबुल खल्क़त जानवर पैदा करेंगे जो इंसान से बात करेगा। बाज़ रवायात से मालूम होता है कि इसके फ़ौरन बाद ही क़यामत आ जाएगी, और इस जानवर के निकलने के बाद तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। और आया नंबर 87। और जिस दिन सूर फूका जाएगा तो आसमानों और ज़मीन के सब रहने वाले घबरा उठेंगे सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह चाहेगा, और वो सब उसके पास झुके हुए हाजिर होंगे। तुम आज पहाड़ों को देखते हो तो ये समझते हो कि ये अपनी जगह जमे खड़े हैं, हालांकि उस दिन वो इस तरह फिर रहे होंगे जैसे बादल फिरते हैं। ये सब अल्लाह की कारीगरी है जिसने हर चीज को मुस्तहकम तरीके से बनाया है। यकीनन उसे पूरी खबर है कि तुम क्या काम करते हो। जो कोई नेकी लेकर आएगा उसे इससे बेहतर बदला मिलेगा, और ऐसे लोग उस दिन हर किस्म की घबराहट से महफूज रहेंगे। और जो कोई बुराई लेकर आएगा तो ऐसे लोगों को मुंह के बल आग में डाल दिया जाएगा। तुम्हें किसी और बात की नहीं, इन्हीं अमाल की सजा दी जाएगी जो तुम करते थे। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ए पैगंबर, इनसे कह दो मुझे तो यही हुक्म मिला है कि मैं इस शहर के रब की इबादत करूं जिसने इस शहर को हुर्मत बख्शी है, और हर चीज का मालिक वही है। और मुझे ये हुक्म मिला है कि मैं फरमाबरदारों में शामिल रहूं। और आया नंबर 92। और ये कि मैं कुरान की तलावत करूं। अब जो शख्स हदायत के रास्ते पर आए वो अपने ही फायदे के लिए रास्ते पर आएगा, और जो गुमराही इख्तियार करेगा तो कह देना कि मैं तो बस इन लोगों में से हूँ जो खबरदार करते हैं। और आया नंबर 93 जो सूरत नमल की आखिरी आया है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं और कह दो कि तमाम तारीफें अल्लाह की हैं, वो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाएगा, फिर तुम इन्हें पहचान भी लोगे, और तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे कामों से बेखबर नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे सूरत अल नमल खत्म होती है, और अब शुरू करते हैं सूरतुल कसस। और थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा की एक रवायत में है कि ये सूरत नमल के फौरन बाद नाजिल हुई थी, और मुख्तलिफ रवायात से मालूम होता है कि ये आखिरी सूरह है जो मक्का मुकरमा में हिजरत से पहले नाजिल हुई थी, क्योंकि इसकी आयत नंबर 85 उस वक़्त नाजिल हुई थी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत की गर्ज से मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो चुके थे। सूरत का मरकजी मजमून रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत
اور اس کی دعوت کی سچائی کو ثابت کرنا ہے۔ سورت کی پہلی 43 آیتوں میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ابتدائی زندگی کی وہ تفصیلات بیان فرمائی گئی ہیں جو کسی اور صورت میں بیان نہیں ہوئی۔ اس واقعے کو تفصیل کے ساتھ بیان فرمانے کے بعد آیت نمبر 44 سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اشارہ فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ان واقعات کو اتنی تفصیل سے معلوم کرنے کا کوئی اور ذریعہ نہیں تھا۔ اس کے باوجود جب آپ یہ واقعات بیان فرما رہے ہیں تو اس سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ آپ پر اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے۔ کفار مکہ کی طرف سے آپ کی نبوت اور رسالت پر جو اعتراض کیے جاتے تھے ان کا مکمل جواب بھی اس صورت میں دیا گیا ہے، اور آپ کو تسلی دی گئی ہے کہ جو لوگ ضد پر اڑے ہوئے ہیں ان کے طرز عمل کی کوئی ذمہ داری آپ پر عائد نہیں ہے۔ پھر کفار مکہ جن جھوٹے خداؤں پر ایمان رکھتے تھے ان کی تردید کی گئی ہے۔ قریش کے بڑے بڑے سردار اپنی دولت پر غرور کی وجہ سے بھی آپ کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتے تھے۔ ان کی عبرت کے لیے آیت نمبر 6 سے قارون کا واقعہ بیان کیا گیا ہے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں سب سے زیادہ دولت مند شخص تھا، لیکن اس کی دولت اسے تباہی سے نہ بچا سکی جو غرور اور ضد کے نتیجے میں اس پر آ کر رہی۔ سورت کے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ اگرچہ اس وقت آپ بے سر و سامانی کی حالت میں مکہ مکرمہ چھوڑنے پر مجبور ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو فاتح کی حیثیت سے دوبارہ مکہ مکرمہ واپس آنے کا موقع عطا کریں گے۔ اب شروع کرتے ہیں سورت القصص۔ یہ سورت مکی ہے اور اس میں 88 آیتیں اور 9 رکوع ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ط س م، یہ حروف مقطعات ہیں۔ تلک آیات الکتاب المبین، یہ اس کتاب کی آیتیں ہیں جو حقیقت واضح کرنے والی ہے۔ ہم ایمان لانے والوں کے فائدے کے لیے تمہیں موسیٰ اور فرعون کے کچھ حالات ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سناتے ہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ فرعون نے زمین میں سرکشی اختیار کر رکھی تھی اور اس نے وہاں کے باشندوں کو الگ الگ گروہوں میں تقسیم کر دیا تھا، جن میں سے ایک گروہ کو اس نے اتنا دبا رکھا ہوا تھا کہ اس کے بیٹوں کو ذبح کر دیتا اور ان کی عورتوں کو زندہ چھوڑتا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ ان لوگوں میں سے تھا جو فساد پھیلاتے تھے۔ اور آیت نمبر 5، اور ہم یہ چاہتے تھے کہ جن لوگوں کو زمین میں دبا کر رکھا گیا ہے ان پر احسان کرے، ان کو پیشوا بنائے، انہی کو ملک کا مال اور ان کے وارث بنا دیں اور انہیں زمین میں اقتدار عطا کریں، اور فرعون، حامان اور اس کے لشکروں کو وہی کچھ دکھا دیں جس سے بچاؤ کی وہ تدبیریں کرتے رہے تھے۔ اور ہم نے موسیٰ کی والدہ کو الہام کیا کہ تم اپنے بچے کو دودھ پلاؤ، پھر جب تمہیں ان کے بارے میں کوئی خطرہ ہو تو اسے دریا میں ڈال دینا، اور ڈرنا نہیں اور نہ صدمہ کرنا، یقین رکھو ہم اسے واپس تمہارے پاس پہنچا کر رہیں گے اور اس کو پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر بنائیں گے۔ اسی طرح فرعون کے لوگوں نے اس بچے یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا تاکہ آخر کار وہ ان کے لیے دشمن اور غم کا ذریعہ بنے۔ بے شک فرعون، حامان اور اس کے لشکر بڑے خطا کار تھے۔ اور آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور فرعون کی بیوی نے فرعون سے کہا کہ یہ بچہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو، کچھ بعید نہیں کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ اور یہ فیصلہ کرتے وقت انہیں انجام کا پتہ نہیں تھا۔ ادھر موسیٰ کی والدہ کا دل بے قرار تھا، قریب تھا کہ وہ سارا راز کھول دیتی، لیکن ہم نے اس کے دل کو سنبھالا۔ اگر ہم نے اس کے دل کو سنبھالا نہ ہوتا تاکہ وہ ہمارے وعدے پر یقین کیے رکھے تو انہوں نے موسیٰ کی بہن سے کہا کہ اس بچے کا کچھ سراغ لگاؤ۔ چنانچہ اس نے بچوں کو دور سے اس طرح دیکھا کہ ان لوگوں کو پتہ نہ چلا، اور ہم نے موسیٰ پر پہلے سے ہی بندش لگا دی تھی کہ دودھ پلانے والیاں انہیں دودھ نہ پلائیں۔ اس لیے ان کی بہن نے کہا کیا میں تمہیں ایسے گھرانے کا پتہ نہ بتاؤں جس کے لوگ تمہارے لیے اس بچے کی پرورش کریں اور اس کے خیر خواہ ہوں۔ اور آیت نمبر 13، اس طرح ہم نے موسیٰ کو اس کی ماں کے پاس لوٹا دیا تاکہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک رہے اور وہ غمگین نہ ہو، اور تاکہ انہیں اچھی طرح معلوم ہو جائے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ جب موسیٰ اپنی بھرپور توانائی کو پہنچے اور پورے جوان ہو گئے تو ہم نے انہیں حکمت اور علم سے نوازا، اور نیک لوگوں کو ہم یوں ہی صلہ دیا کرتے ہیں۔ اور ایک دن وہ شہر میں ایسے وقت داخل ہوئے جب اس کے باشندے غفلت میں تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں، ایک تو ان کی اپنی برادری کا تھا اور دوسرا ان کے دشمن قوم سے تھا۔ اب جو شخص ان کی برادری سے تھا اس نے انہیں ان کی دشمن قوم کے آدمی کے مقابلے میں مدد کے لیے پکارا۔ اس وقت موسیٰ نے اس کو ایک مکہ مارا جس سے اس کا کام تمام ہو گیا۔
फिर उन्होंने पछता कर कहा कि ये तो कोई शैतान की कार्रवाई है। हकीकत ये है कि वो एक खुला दुश्मन है जो गलत रास्ते पर डाल देता है। और आय नंबर 16 कहने लगे कि मेरे परवरदिगार, मैंने अपनी जान पर जुल्म कर लिया, अब मुझे माफ फरमा दीजिए। चुनाचे अल्लाह ने उन्हें माफ कर दिया। यकीनन वही है जो बहुत बख्शने वाला और बड़ा मेहरबान है। मूसा ने कहा कि मेरे परवरदिगार, आपने जो मुझ पर इनाम किया है, तो मैं आइंदा कभी मुजरिमों की मददगार नहीं बनूंगा। फिर सुबह के वक्त वो शहर में दौड़ते दौड़ते हालात का जायजा ले रहे थे। इतने में देखा कि जिस शख्स ने कल उनसे मदद मांगी थी, वो फिर उन्हें फरियाद के लिए पुकारा है। मूसा ने उसे कहा कि मालूम हुआ कि तुम तो खुल्लम खुल्ला शरीर आदमी हो। और आया नंबर 19, फिर जब उन्होंने उस शख्स को पकड़ने का इरादा किया जो इन दोनों का दुश्मन था, तो उस इसराइली ने कहा कि मूसा, क्या तुम मुझे इसी तरह कत्ल करना चाहते हो जैसे तुमने कल एक आदमी को कत्ल कर दिया था? तुम्हारा मकसद इसके सिवा कुछ नहीं कि तुम जमीन में अपनी जबरदस्ती जमाओ, और तुम मुस्लिम बनना नहीं चाहते हो। और इसके बाद ये हुआ कि शहर के बिल्कुल दूर दराज के इलाके से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। उसने कहा कि मूसा, सरदार लोग तुम्हारे बारे में मशवरा कर रहे हैं कि वो तुम्हें कत्ल कर डाले, इसलिए तुम यहाँ से निकल जाओ। यकीन रखो कि मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। चुनाचे मूसा डरते डरते हालात का जायजा लेते शहर से निकल खड़े हुए, कहने लगे कि ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे जालिम लोगों से बचा ले। और जब उन्होंने मदियन की तरफ रुख किया तो कहा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे सीधे रास्ते पर डाल देगा। और आय नंबर 23, और जब वो मदियन के कुएं पर पहुंचे तो देखा कि उस पर ऐसे लोगों का एक मजमा है जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। और देखा कि उनमें से पहले दो औरतें हैं जो अपने जानवरों को रोके खड़ी हैं। मूसा ने उनसे कहा कि तुम क्या चाहती हो? उन दोनों ने कहा कि हम अपने जानवरों को उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकते जब तक सारे चरवाहे पानी पिलाकर निकल नहीं जाते, और हमारे वालिद तो बहुत बूढ़े आदमी हैं। इस पर मूसा ने उनकी खातिर इनके जानवरों को पानी पिला दिया। फिर मुड़कर एक साए की जगह पर चले गए और दुआ करने लगे कि ऐ मेरे परवरदिगार, जो कोई बेहतरी तू मेरे ऊपर नासिल कर दे, मैं उसका मोहताज हूँ। थोड़ी देर बाद उन दोनों औरतों में से एक उनके पास शर्मो हया के साथ चलती हुई आई। कहने लगी कि मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपको इस बात का इनाम दें कि आपने हमारी खातिर जानवरों को पानी पिलाया है। चुनाचे जब वो औरतों के वालिद के पास पहुंचे तो उनको सारी कहानी सुनाई। तो उन्होंने कहा कि कोई अंदेशा ना करो, तुम जालिम लोगों से बच आए हो। आया नंबर 26, इन दोनों औरतों में से एक ने कहा कि अब्बा जान, आप इनको उजरत पर कोई काम दे दीजिए। अब किसी से उजरत के लिए काम ले तो इसलिए बेहतरीन शख्स वो है जो ताकतवर भी हो और ईमानतदार भी हो। उनके बाप ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि अपनी इन दोनों लड़कियों में से एक से तुम्हारा निकाह कर दूं, बशर्त कि तुम 8 साल तक उजरत पे मेरे पास काम करो। फिर अगर तुम 10 साल पूरे करो तो ये तुम्हारा अपना फैसला होगा, और मेरा कोई इरादा नहीं है कि तुम पर मुशक्कत डालूं। इंशाअल्लाह तुम मुझे इन लोगों में से पाओगे जो भलाई का मामला करते हैं। मूसा ने कहा कि ये बात मेरे और आपके दरमियान तय हो गई। दोनों मुद्दतों में से जो भी मैं पूरी करूंगा तो मुझ पर कोई ज्यादती ना होगी, और जो बात हम कर रहे हैं अल्लाह इसका रखवाला है। आया नंबर 29, फिर जब मूसा ने वो मुद्दत पूरी कर ली और अपनी अहलिया को लेकर चले तो उन्होंने कोहे तूर की तरफ से एक आग देखी। उन्होंने अपने घर वालों से कहा कि ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहां से तुम्हारे पास कोई खबर ले आऊं या आग का कोई अंगारा उठा लाऊं ताकि तुम गरमाई हासिल कर सको। चुनाचे जब वो उस आग के पास पहुंचे तो दाईं जानिब के किनारे पर, जो कि बरकत वाले इलाके में वाक़या थी, एक दरख्त से आवाज आई कि ए मूसा, मैं ही अल्लाह हूँ, तमाम जहानों का परवरदिगार, और ये कि अपनी लाठी नीचे डाल दो। फिर हुआ ये कि जब उन्होंने अपनी लाठी को देखा कि वो इस तरह हरकत कर रही है जैसे वो सांप हो, तो वो पीठ फेर कर भागे और मुड़कर भी ना देखा। उनसे कहा गया कि मूसा, सामने आओ और डरो नहीं, तुम बिल्कुल महफूज हो। और आय नंबर 32, अपना हाथ अपने गिरेबान में डालो, वो बाद चमकता हुआ निकलेगा, और डर दूर करने के लिए अपने बाजू अपने जिस्म से लिपटा लेना। अब ये दो जबरदस्त दलीलें हैं जो तुम्हारे परवरदिगार की तरह से फिरौन और उसके दरबारियों के पास भेजी जा रही हैं। वो बड़े नाफरमान लोग हैं। मूसा ने कहा कि ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने उनका एक आदमी कत्ल कर दिया था, इसलिए मुझे डर है कि वो मुझे कत्ल ना कर दे, और मेरे भाई हारून की जुबान मुझसे ज्यादा साफ है, इसलिए उनको भी मेरे साथ मददगार बनाकर भेज दीजिए कि वो मेरी तायीद करे। मुझे अंदेशा है कि वो लोग मुझे झुटला देंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया
کہ ہم تمہارے بھائی کے ذریعے تمہارے ہاتھ مضبوط کر دیتے ہیں اور تم دونوں کو ایسا بدلہ عطا کریں گے کہ ان کو ہماری نشانیوں کی برکت سے تم پر دسترس حاصل نہیں ہوگی اور تمہارے پیروکار ہی غالب رہیں گے۔ اور آیت نمبر 36، چنانچہ جب موسیٰ ان کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر پہنچے تو انہوں نے کہا کہ یہ کچھ نہیں ہے، بس بناوٹی جادو ہے، اور ہم نے یہ بات اپنے پچھلے باپ دادوں میں بھی سنی تھی۔ اور موسیٰ نے کہا کہ میرا پروردگار خوب جانتا ہے کہ کون اس کے پاس سے ہدایت لے کر آیا ہے، اور آخرکار بہتر ٹھکانہ کس کے ہاتھ آئے گا۔ یہ یقینی بات ہے کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ اور فرعون نے کہا کہ اے دربار والو، میں تو اپنے سوا تمہارے کسی اور خدا سے واقف نہیں ہوں۔ حامان، تم ایسا کرو کہ میرے لیے گارے کو آگ دے کر پکاؤ اور میرے لیے ایک اونچی عمارت بناؤ تاکہ میں اس پر سے موسیٰ کے خدا کو جھانک کر دیکھ سکوں، اور میں تو پورے یقین کے ساتھ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شخص جھوٹا ہے۔ اور آیت نمبر 39، غرض یہ کہ اس نے اور اس کے لشکر نے زمین میں ناحق گمنڈ کیا اور یہ سمجھ بیٹھے کہ انہیں ہمارے پاس واپس نہیں لایا جائے گا، اس لیے ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ میں لے کر سمندر میں پھینک دیا۔ اب دیکھ لو کہ ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔ ہم نے انہیں قائد بنایا تھا، لیکن وہ لوگوں کو دوزخ کی طرح بلاتے تھے، اور قیامت کے دن ان کو کسی کی مدد نہیں پہنچے گی۔ دنیا میں ہم نے لعنت ان کے پیچھے لگا دی، اور قیامت کے دن وہ ان لوگوں میں شامل ہوں گے جن کی بری حالت ہونے والی ہے۔ ہم نے پچھلی امتوں کو ہلاک کرنے کے بعد موسیٰ کو ایسی کتاب دی تھی جو لوگوں کے لیے بصیرت کی باتوں پر مشتمل اور سراپا ہدایت و رحمت تھی، تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے۔ اور اے پیغمبر، تم اس وقت کوہ طور کے مغربی جانب موجود نہیں تھے جب ہم نے موسیٰ کو احکامات سپرد کیے، اور نہ تم ان لوگوں میں سے تھے جو اس کا مشاہدہ کر رہے تھے۔ اور آیت نمبر 45، بلکہ ان کے بعد ہم نے بہت سی نسلیں پیدا کی جن پر طویل زمانہ گزر گیا، اور تم مدین کے بسنے والوں کے درمیان بھی مقیم نہیں تھے کہ ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے ہو، بلکہ تمہیں رسول بنانے والے ہم ہیں۔ اور نہ تم اس وقت طور کے کنارے پر موجود تھے جب ہم نے موسیٰ کو پکارا تھا، بلکہ یہ تمہارے رب کی رحمت ہے کہ تمہیں وحی کے ذریعے یہ باتیں بتائی جا رہی ہیں، تاکہ تم اس قوم کو خبردار کرو جس کے پاس تم سے پہلے کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا، شاید وہ نصیحت سے کام لے۔ اور اب غور سے سنیے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور تاکہ جب ان لوگوں پر ان کی ہاتھوں کی کرتوتوں کی وجہ سے کوئی مصیبت آئے تو وہ یہ نہ کہہ سکے کہ ہمارے پروردگار، آپ نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا کہ ہم آپ کی آیتوں کی پیروی کرتے اور ایمان والوں میں بھی شامل ہو جاتے۔ اور آیت نمبر 48، پھر جب ان کے پاس ہماری طرف سے حق آ گیا تو کہنے لگے کہ اس پیغمبر کو اس جیسی چیز کیوں نہیں دی گئی جیسے موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، حالانکہ جو چیز موسیٰ کو دی گئی تھی کیا انہوں نے پہلے ہی اس سے انکار نہیں کیا تھا؟ انہوں نے بھی کہا تھا کہ یہ دونوں جادوگر ہیں جو ایک دوسرے کی تائید کرتے ہیں، اور ہم ان میں سے ہر ایک کے منکر ہیں۔ ان سے کہو کہ اچھا، اگر تم سچے ہو تو اللہ کے پاس سے کوئی اور ایسی کتاب لے آؤ جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت پر مشتمل ہو، میں اس کی اتباع کر لوں گا۔ پھر اگر یہ تمہاری فرمائش پوری نہ کرے تو سمجھ لو کہ یہ در حقیقت وہ لوگ ہیں جو اپنی خواہشات کے پیچھے چل رہے ہیں، اور اس سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کے بغیر بس اپنی خواہش کے پیچھے چلے۔ بے شک اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا، اور واقعہ یہ ہے کہ ہم ان کے فائدے کے لیے ایک کے بعد ایک نصیحت کی بات بھیجتے رہتے ہیں تاکہ وہ متنبع ہوں۔ اور آیت نمبر 52، جن کو ہم نے قرآن سے پہلے آسمانی کتابیں دی تھی وہ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں، اور جب وہ ان کو پڑھ کر سنایا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، یقیناً یہ برحق کلام ہے جو ہمارے پروردگار کی طرف سے آیا ہے، ہم تو اس سے پہلے بھی اسے مانتے تھے۔ ایسے لوگوں کو ان کا ثواب دوہرا دیا جائے گا کیونکہ انہوں نے صبر سے کام لیا، اور وہ نیکی سے برائی کو دور کرتے ہیں، اور ہم نے جو کچھ ان کو دیا ہے اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ اور آیت نمبر 55، اور جب وہ کوئی بےہودہ بات سنتے ہیں تو اسے ٹال جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں، ہم تمہیں سلام کرتے ہیں، ہم نادان لوگوں سے الجھنا نہیں چاہتے۔ اے پیغمبر، حقیقت یہ ہے کہ تم جس کو خود چاہو ہدایت تک نہیں پہنچا سکتے، بلکہ اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت تک پہنچا دیتا ہے، اور ہدایت قبول کرنے والوں کو وہی خوب جانتا ہے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر
ہم آپ کے ساتھ ہدایت کی پیروی کریں گے تو ہمیں اپنی زمین سے کوئی اچک کر لے جائے گا۔ بھلا کیا ہم نے ان کو اس حرم میں جگہ نہیں دے رکھی جو اتنا پرامن ہے کہ ہر قسم کے پھل اس کی طرف کھنچے چلے آتے ہیں، جو خاص ہماری طرف سے دیا ہوا رزق ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور آیہ نمبر 58، اور کتنی ہی بستیاں وہ ہیں جو اپنی مشیت پر اتراتی ہیں، ہم نے ان کو تباہ کر ڈالا، اب ان کی رہائش گاہیں تمہارے سامنے ہیں جو ان کے بعد کبھی آباد ہی نہ ہو سکی، اور ہم ہی تھے جو اس کے وارث بنے۔ اور تمہارا پروردگار ایسا نہیں ہے کہ وہ بستیاں یوں ہی ہلاک کر ڈالے جب تک اس نے ان بستیوں کے مرکزی مقام پر کوئی رسول نہ بھیجا ہو جو ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنائے، اور ہم بستیوں کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرنے والے جب تک اس کے باشندے ظالم نہ بن جائیں۔ اور آیہ نمبر 60، اور تم کو جو کچھ بھی دیا گیا ہے وہ دنیاوی زندگی کی پونجی اور اس کی سجاوٹ ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ کہیں زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے۔ پھر بھی کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ بھلا بتاؤ کہ جس شخص سے ہم نے اچھا سا وعدہ کر رکھا ہے اور وہ اس وعدے کو پا کر رہے گا، کیا وہ اس جیسا ہو سکتا ہے جسے ہم نے دنیاوی زندگی کی پونجی کے کچھ مزے دے دیے ہیں؟ پھر وہ ان لوگوں میں شامل ہونے والا ہے جو قیامت کے دن دھر لیے جائیں گے۔ اور وہ دن کبھی نہ بھولو جب اللہ ان لوگوں کو پکارے گا اور کہے گا، کہاں ہے خدائی میں میرے وہ شریک جن کا تم دعویٰ کرتے تھے؟ اور آیہ نمبر 63، جن کے خلاف اللہ کی بات پوری ہو چکی ہوگی، وہ کہیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، یہ لوگ جن کو ہم نے گمراہ کیا تھا، ہم نے ان کو اسی طرح گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ ہوئے۔ ہم آپ کے سامنے ان سے دستبردار ہوتے ہیں، یہ ہماری عبادت نہیں کرتے تھے۔ اور ان کافروں سے کہا جائے گا کہ پکارو ان کو جنہیں تم نے اللہ کا شریک بنا رکھا تھا، چنانچہ وہ ان کو پکاریں گے مگر وہ ان کو جواب نہیں دیں گے، اور یہ عذاب آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ کاش یہ ایسے ہوتے کہ ہدایت قبول کر لیتے۔ اور وہ دن بھی ہرگز نہ بھولو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو پکارے گا اور کہے گا کہ تم نے پیغمبروں کو کیا جواب دیا تھا؟ اس پر ساری باتیں جو یہ بنایا کرتے تھے اس دن بے نشان ہو جائیں گی، چنانچہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے کچھ پوچھ گچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ آیہ نمبر 67، البتہ جن لوگوں نے توبہ کر لی اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے تو پوری امید ہے کہ وہ ان لوگوں میں شامل ہوں گے جنہیں فلاح حاصل ہو چکی ہے۔ اور تمہارا پروردگار جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جو چاہتا ہے پسند کرتا ہے، ان کو کوئی اختیار نہیں ہے۔ اللہ ان کے شرک سے پاک اور بلند و بالا ہے، اور تمہارا پروردگار ان باتوں کو بھی جانتا ہے جو ان کے سینے میں چھپے ہوئے ہیں، اور ان باتوں کو بھی جانتا ہے جو وہ کھلم کھلا کرتے ہیں۔ اللہ وہی ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تعریف اسی کی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور حکم اسی کا چلتا ہے، اور اسی کی طرف تم سب واپس بھیجے جاؤ گے۔ اے پیغمبر، ان سے کہو، ذرا یہ بتاؤ کہ اگر اللہ تم پر رات کو ہمیشہ کے لیے قیامت کے دن تک مسلط کر رکھے تو اللہ کے سوا کون معبود ہے جو تمہارے پاس روشنی لے آئے؟ بھلا کیا تم سنتے نہیں ہو؟ اور آیہ نمبر 82، کہو، ذرا یہ بتاؤ کہ اگر اللہ تم پر دن کو ہمیشہ کے لیے قیامت کے دن تک مسلط کر دے تو اللہ کے سوا کون معبود ہے جو تمہیں وہ رات لا کر دے دے جس میں تم سکون حاصل کر سکو؟ بھلا کیا تمہیں کچھ سجائی نہیں دیتا؟ یہ تو اسی نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات بھی بنائی ہے اور دن بھی، تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو اور اس میں اللہ کا فضل تلاش کرو، اور تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اور وہ دن نہ بھولو جب وہ ان مشرکوں کو پکارے گا اور کہے گا کہ کہاں ہے خدائی میں میرے وہ شریک جن کا تم دعویٰ کرتے تھے، اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہی دینے والا نکال لائیں گے۔ پھر کہیں گے کہ لاؤ اپنی کوئی دلیل۔ اس وقت ان کو پتہ چل جائے گا کہ سچی بات اللہ ہی کی تھی، اور وہ ساری باتیں جو انہوں نے گھڑ رکھی تھی سب گم ہو کر رہ جائیں گی۔ اور آیہ نمبر 76، قارون موسیٰ کی قوم کا ایک شخص تھا، پھر اس نے انہی پر زیادتی کی، اور ہم نے اسے اتنے خزانے دیے تھے کہ اس کی چابیاں طاقتور لوگوں کی ایک جماعت سے بھی مشکل سے اٹھائی جاتی تھی۔ ایک وقت تھا جب اس کی قوم نے اسے کہا کہ اتراؤ نہیں، اللہ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور اللہ نے تمہیں جو کچھ دے رکھا ہے اس کے ذریعے آخرت والا گھر بنانے کی کوشش کرو، اور دنیا میں بھی اپنے حصے کو نظر انداز نہ کرو، اور جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا ہے تم بھی دوسروں پر احسان کرو، اور زمین میں فساد مچانے کی کوشش نہ کرو۔
यकीन जानो कि अल्लाह फसाद करने वालों को पसंद नहीं करता। कहने लगा कि ये सब कुछ तो मुझे खुद अपने इल्म की वजह से मिला है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि भला क्या उसको इतना भी इल्म नहीं था कि अल्लाह ने उससे पहली नस्लों से ऐसे-ऐसे लोगों को हलाक कर डाला था जो ताकत में भी उससे ज़्यादा मजबूत थे और जिनकी जमीयत भी ज़्यादा थी, और मुजरिमों से तो उनके गुनाहों के बारे में पूछा भी नहीं जाता। और आया नंबर 79, फिर एक दिन वो अपनी कौम के सामने अपनी आन बान के साथ निकला। जो लोग दुनियावी जिंदगी के तलबगार थे वो कहने लगे कि ए काश हमारे पास भी वो चीजें होती जो कारून को अता की गई हैं। यकीनन वो बड़े नसीबों वाला है। और जिन लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से इल्म अता हुआ था, उन्होंने कहा कि तुम पर अफसोस है कि तुम ऐसा कह रहे हो। अल्लाह का दिया हुआ सवाब उस शख्स के लिए कहीं ज्यादा बेहतर है जो ईमान लाए और नेक अमल करे, और वो इन्हीं को मिलता है जो सब्र से काम लेते हैं। फिर हुआ ये कि हमने उसे और उसके घर वालों को जमीन में धंसा दिया। फिर उसे कोई ऐसा गुरु मैसर ना आया जो अल्लाह के मुकाबले में उसकी मदद करता, और ना ही वो खुद अपना बचाव कर सका। और कल जो लोग उस जैसा होने की तमन्ना कर रहे थे कहने लगे, ओहो, पता चल गया कि अल्लाह अपने बंदों में से जिसको चाहता है रिस्क में वुसअत अता कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंगी कर देता है। अगर अल्लाह ने हम पर एहसान ना किया होता तो वो हमें भी जमीन में धंसा देता। ओहो, पता चल गया कि काफिर लोग फलाह नहीं पाते। और आया नंबर 83, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि वो आखिरत वाला घर तो हम उन लोगों के लिए मखसूस कर देंगे जो जमीन में ना तो बढ़ाई चाहते हैं और ना ही फसाद, और आखिर अंजाम परहेजगारों के हक में होगा। जो शख्स कोई नेकी लेकर आएगा तो उसको उससे बेहतर चीज मिलेगी, और जो कोई बदी लेके आएगा तो जिन्होंने बुरे काम किए होंगे उनको किसी और चीज की नहीं, उनके किए हुए कामों की सजा मिलेगी। ए पैगंबर, जिस जात ने तुम पर इस कुरान की जिम्मेदारी डाली है वो तुम्हें दोबारा उस जगह ला कर रहेगा जो तुम्हारे लिए मोहब्बत की जगह है। कह दो कि मेरा रब उससे भी खूब वाकिफ है जो हदायत लेकर आया है, और उससे भी जो खुली गुमराही में मुब्तला है। और आय नंबर 86, और ए पैगंबर, तुम्हें पहले से ये उम्मीद नहीं थी कि तुम पर यह किताब नाजिल की जाएगी, लेकिन ये तुम्हारे रब की तरफ से रहमत है। लेकिन काफरों के हरगिज मददगार ना बनना। और जब अल्लाह की आयतें तुम पर नाजिल कर दी गई हैं तो इसके बाद ये लोग तुम्हें हरगिज इन पर अमल करने से ना रोक पाए, और तुम अपने रब की तरफ लोगों को दावत देते रहो और हरगिज उन मुशरिकों में शामिल ना होना। और अब इस सूरह की आखिरी आया, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना पुकारो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। हर चीज फना होने वाली है सिवाय उसकी जात के। हुकूमत उसी की है और उसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। और अब शुरू करते हैं सूरत अनकबूत और उसका थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं। ये सूरत मक्का मुकरमा के उस दौर में नाजिल हुई थी जब मुसलमानों को उनके दुश्मनों के हाथों तरह तरह की तकलीफें उठानी पड़ रही थी। बास मुसलमान इन तकलीफों की शिद्दत से बाजुकात परेशान होते तो उनकी हिम्मत टूटने लगती। इस सूरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे मुसलमानों को बड़ी कीमती हदायत दी है। अव्वल तो सूरत के बिल्कुल शुरू में फरमाया गया है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोमिनों के लिए जो जन्नत तैयार फरमाई है वो इतनी सस्ती नहीं है कि किसी तकलीफ के बगैर हासिल हो जाए। ईमान लाने के बाद इंसान को मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजरना ही पड़ता है। दूसरा, ये तसल्ली भी दी गई कि ये तमाम तकलीफें आर्जी नोयत की हैं, और आखिरकार एक वक्त आने वाला है जब जालिमों को जुल्म करने की ताकत नहीं रहेगी और गलबा इस्लाम और मुसलमानों को हासिल होगा। इसी पस मंजर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस सूरत में पिछले कई अंबिया किराम के वाकया सुनाए हैं, जिनमें से हर वाकया में यही हुआ कि शुरू में ईमान लाने वालों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन आखिरकार अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जालिमों को बर्बाद कर दिया और मजलूम मोमिनों को फतह हासिल हुई। मक्की जिंदगी के इसी जमाने में कई वाकयात ऐसे पेश आए कि औलाद मुसलमान हो गई और वालिदैन कुफर पर बजिद रहे और अपनी औलाद को वापस कुफर इख्तियार करने पर मजबूर करने लगे। उनका कहना था कि वालिदैन होने की वजह से उनको औलाद के दीन और मजहब के मुकाबले में भी उनकी फरमाबरदारी करनी चाहिए। इस सूरत की आयत नंबर 8 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस सिलसिले में ये मोतदिल और बरहक असूल बयान किया कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक इंसान का फर्ज है, लेकिन अगर वो कुफर या अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाफरमानी का हुक्म दे तो उनकी अताअत जायज नहीं है। जिन मुसलमानों के लिए मक्का मुकरमा के काफरों का जुल्म सितम नाकाबिले बर्दाश्त हो रहा था, उनको इस सूरत में न सिर्फ इजाज़त बल्कि तरकीब दी गई कि वो मक्का मुकरमा से हिजरत करके किसी ऐसी जगह चले जाए जहाँ पे वो इत्मीनान के साथ अपने दीन पर अमल कर सकें। बाज़ काफ़ी लोग मुसलमानों पर जोर देते थे कि दीन इस्लाम को छोड़ दो
اور اگر اس کے نتیجے میں تم پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی سزا آئی تو تمہاری طرف سے ہم اسے بھگت لیں گے۔ اس صورت کی آیت نمبر 12 اور 13 میں اس لغو قسم کی پیشکش کی حقیقت واضح کر دی گئی کہ آخرت میں کوئی شخص کسی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اس کے علاوہ توحید، رسالت اور آخرت کے دلائل بھی اس صورت میں بیان ہوئے ہیں، اور اس سلسلے میں جو اعتراضات کافروں کی طرف سے اٹھائے جاتے تھے ان کا بھی جواب دیا گیا ہے۔ عنکبوت عربی میں مکڑی کو کہتے ہیں، اور اس صورت کی آیت نمبر 41 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مشرکین کی مثال ایسی ہے جیسے کسی نے مکڑی کے جالے پر بھروسہ کر رکھا ہو، اس لیے اس سورت کا نام سورت عنکبوت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ مکی دور کی سورہ ہے اور اس میں 69 آیات ہیں اور 7 رکوع ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم حروف مقطعات ہیں۔ احسب الناس ان یترکوا، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہیں یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا کہ بس وہ یہ کہہ دیں گے کہ ہم ایمان لے آئے، اللہ اکبر، اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا، حالانکہ ہم نے ان سب کی آزمائش کی جو اس سے پہلے گزر چکے، لہٰذا اللہ ضرور معلوم کر کے رہے گا کہ کون لوگ ہیں جنہوں نے سچائی سے کام لیا، اور وہ بھی معلوم کر کے رہے گا کہ کون لوگ جھوٹے ہیں جن لوگوں نے برے کام کیے ہیں۔ کیا وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہم سے بازی لے جائیں گے؟ بہت برا اندازہ ہے جو وہ لگا رہے ہیں۔ جو شخص اللہ سے جا ملنے کی امید رکھتا ہے اسے یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ کی مقرر کی ہوئی میعاد ضرور آ کر رہے گی، اور وہی ہے جو ہر بات سنتا ہے اور ہر چیز کو جانتا ہے۔ اور آیت نمبر 6، اور جو شخص بھی ہمارے راستے میں محنت اٹھاتا ہے اور وہ تو اپنے ہی فائدے کے لیے محنت اٹھاتا ہے، یقیناً اللہ تمام دنیا جہان کے لوگوں سے بے نیاز ہے۔ اور جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں، ہم ان کی خطاؤں کو ضرور ان سے دور کر دیں گے، اور جو عمل وہ کرتے رہے ہیں ان کو بہترین بدلہ ضرور دیں گے۔ اور ہم نے انسان کو حکم دیا کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور اگر وہ ان پر زور ڈالیں کہ تم میرے ساتھ کسی ایسے معبود کو شریک ٹھہراؤ جس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، تو ان کا کہنا مت مانو، میری ہی طرف تم سب کو لوٹ کر آنا ہے۔ اس وقت میں تمہیں بتاؤں گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں ہم انہیں ضرور نیک لوگوں میں شامل کر دیں گے۔ اور آیت نمبر 10، اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لے آئے ہیں، پھر جب ان کو اللہ کے راستے میں کوئی تکلیف پہنچ جاتی ہے تو وہ لوگوں کی پہنچائی ہوئی تکلیف کو ایسا سمجھتے ہیں جیسے اللہ کا عذاب ہے۔ اور اگر کبھی تمہارے پروردگار کی طرف سے کوئی مدد ان مسلمانوں کے پاس آ گئی تو یہ ضرور کہیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، بھلا کیا اللہ کو وہ باتیں اچھی طرح معلوم نہیں ہیں جو سارے دنیا جہاں کے لوگوں کے سینوں میں چھپی ہوئی ہیں؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور معلوم کر کے رہے گا کہ کون لوگ ایمان لائے ہیں، اور وہ ضرور معلوم کر کے رہے گا کہ کون لوگ منافق ہیں۔ اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے انہوں نے ایمان والوں سے کہا کہ ہمارے راستے کے پیچھے چلو تو ہم تمہاری خطاؤں کا بوجھ اٹھا لیں گے، حالانکہ وہ ان کی خطاؤں کا ذرا بھی بوجھ نہیں اٹھا سکتے، اور یہ لوگ یقیناً بالکل جھوٹے ہیں۔ اور آیت نمبر 13، اور وہ اپنے گناہوں کا بوجھ بھی ضرور اٹھائیں گے اور اپنے بوجھ کے ساتھ کچھ اور بوجھ بھی اٹھائیں گے۔ اب یہاں پہ غور کیجیے گا کہ اپنا بوجھ بھی اٹھائیں گے اور کچھ اور لوگوں کا بوجھ بھی اٹھائیں گے جنہوں نے انہیں غلط راستے پہ چلایا ہوگا۔ اور یہ لوگ جتنے جھوٹ گڑا کرتے ہیں قیامت کے دن ان سے ان سب کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا۔ اور ہم نے نوح کو ان کی قوم کے پاس بھیجا تھا، چنانچہ 50 کم 1000 سال تک وہ ان کے درمیان رہے، پھر ایک طوفان نے آ پکڑا اور وہ ظالم لوگ تھے، پھر ہم نے نوح کو اور کشتی والوں کو بچا لیا، اور ہم نے ان کو دنیا جہاں والوں کے لیے ایک عبرت بنا دیا۔ اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو، یہی بات تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھ سے کام لو۔ جو کچھ تم کرتے ہو وہ یہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر تم بتوں کی پوجا کرتے ہو اور جھوٹی باتیں گھڑتے ہو۔ یقین جانو کہ اللہ کو چھوڑ کر جن جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ تمہیں رزق دینے کا کوئی اختیار نہیں رکھتے، اس لیے رزق اللہ کے پاس تلاش کرو اور اس کی عبادت کرو اور اس کا شکر ادا کرو۔
उसी के पास तुम्हें वापस लौट कर जाना है। और आया नंबर 18, और अगर तुम मुझे झुटला रहे हो तो तुमसे पहले बहुत सी कौमें झुटलाने की रवैश इख्तियार कर चुकी हैं, और रसूल पर इसके सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं कि वो साफ साफ बात को पहुंचा दे। भला क्या इन लोगों ने ये नहीं देखा कि अल्लाह किस तरह मखलूक को शुरू से पैदा करता है, फिर वही उसको दोबारा पैदा करेगा। ये काम तो अल्लाह के लिए बड़ा आसान है। कहो कि जरा जमीन में चल फिर कर देखो कि अल्लाह ने किस तरह मखलूक को शुरू में पैदा किया, फिर अल्लाह ही आखिरत वाली मखलूक को भी उठा खड़ा करेगा। यकीनन अल्लाह हर चीज पर कादिर है। वो जिसको चाहेगा सजा देगा, जिसको चाहेगा उस पर रहम करेगा, और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। और तुम ना जमीन में अल्लाह को आजिज कर सकते हो, ना आसमान में, और अल्लाह के सिवा तुम्हारा ना कोई रखवाला है और ना ही कोई मददगार। और जिन लोगों ने अल्लाह की आयतों का और उससे जा मिलने का इनकार किया है, वो मेरी रहमत से मायूस हो चुके, और उनके लिए दुख देने वाला अजाब है। गज इब्राहिम की कौम का जवाब इसके सिवा कुछ न था कि कत्ल कर डालो इसको या जला डालो। फिर अल्लाह ने इब्राहिम को आग से बचा लिया। आया नंबर 24, यकीनन इस वाक्य में उन लोगों के लिए बड़ी इबरतें हैं जो ईमान लाते हैं। और इब्राहिम ने यह भी कहा कि तुमने अल्लाह को छोड़कर बुतों को खुदा माना हुआ है, जिसके जरिए दुनियावी जिंदगी में तुम्हारी आपस की दोस्तियां कायम है। फिर क्यामत के दिन तुम एक दूसरे का इनकार करोगे और एक दूसरे पर लानत भेजोगे, और तुम्हारा ठिकाना दोजख होगा, और तुम्हें किसी भी तरह के मददगार वहां पे मुयस्सर नहीं आएंगे। फिर लूत उन पर ईमान लाए, और इब्राहिम ने कहा कि मैं अपने परवरदिगार की तरफ हिजरत करके जा रहा हूँ। वही है जिसका इक़्तिदार भी कामिल है और हिकमत भी कामिल है। और आया नंबर 27, और हमने उन्हें इसहाक और यकूब जैसे बेटे अता किए, और उनकी औलाद में नबूवत और किताब का सिलसिला जारी रखा, और उनका अजर हमने उन्हें दुनिया में भी दिया, और यकीनन आखिरत में उनका शुमार सालिहीन में होगा। हमने लूत को भी भेजा, जबकि उन्होंने अपनी कौम से कहा कि हकीकत यह है कि तुम ऐसी बेहयाई का काम करते हो जो तुमसे पहले दुनिया जहां वालों में किसी ने नहीं की। क्या तुम मर्दों के पास जाते हो और रास्तों में डाके डालते हो और अपनी भरी मजलिसों में बदकारी का इर्तकाब करते हो? फिर उनकी कौम के लोगों के पास इसके सिवा कोई जवाब ना था कि उन्होंने कहा कि ले आओ हम पर अल्लाह का अजाब अगर तुम सच्चे हो। लूत ने कहा कि मेरे परवरदिगार, इन मुफसद लोगों के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। और जब हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहिम के पास उसके बेटे की खुशखबरी लेकर पहुंचे, तो उन्होंने कहा कि हम इस बस्ती वालों को हलाक करने आए हैं। हकीकत यह है कि उसके बशिंदे बड़े जालिम बने हुए हैं। आय नंबर 32, इब्राहिम ने कहा कि इस बस्ती में तो लूत मौजूद हैं। फरिश्तों ने कहा कि हमें खूब मालूम है कि उसमें कौन है। हम उन्हें और उनके मुतल्लिकीन को जरूर बचा लेंगे, सिवाय उसकी बीवी के कि वो उन लोगों में शामिल रहेगी जो पीछे रह जाने वाले हैं। और जब हमारे भेजे हुए फरिश्ते लूत के पास पहुंचे, तो लूत उनकी वजह से सख्त परेशान हुए, और उनकी वजह से उनका दिल तंग होने लगा। उन फरिश्तों ने कहा कि आप डरिए नहीं और ना गम कीजिए, हम आपको और आपके मुतल्लिकीन को बचा लेंगे, सिवाय आपकी बीवी के जो पीछे रह जाने वालों में शामिल रहेगी। इस बस्ती के बशिंदे जो बदकारी करते रहे हैं, उनकी वजह से हम इन पर आसमान से अजाब नाजिल करने वाले हैं, और हमने इस बस्ती की कुछ खुली निशानियां उन लोगों के लिए छोड़ दी हैं जो समझ से काम लेते हैं। और आया नंबर 36, और मदियन की तरफ हमने उसके भाई शुएब को भेजा। चुनाचे उन्होंने कहा कि मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की इबादत करो और आखिरत वाले दिन की उम्मीद रखो, और जमीन में फसाद मत फैलाते रहो। फिर हुआ ये कि इन लोगों ने शुएब को झुटलाया। चुनाचे जलजले ने उनको आ पकड़ा और वो अपने घरों में ऊंधे पड़े रह गए। और हमने आद और समूद को भी हलाक किया, और उनकी तबाही तुम पर इनके घरों से वाज़ेह हो चुकी है। और शैतान ने उनके अमाल को उनकी निगाहों में खुशनुमा बनाकर उन्हें राह रात से रोक दिया था। चुनाचे वो सूझबूझ से काम नहीं लेते थे। और कारून, फिरौन और हामान को भी हमने हलाक किया। मूसा उसके पास रोशन दलीलें लेकर आए थे, मगर उन्होंने जमीन में तकबर कर लिया और वो हमसे जीत ना सके। और आया नंबर 40, और हमने इन सब को उनके गुनाहों की वजह से पकड़ में ले लिया। चुनाचे उनमें से कितने वो थे जिन पर हमने पथराव करने वाली हवा भेजी, और कुछ वो थे जिनको एक चंगाड़ ने आ पकड़ा, और कुछ वो थे जिनको हमने जमीन में धंसा दिया, और कुछ वो थे जिन्हें हमने पानी में गर्क कर दिया। और अल्लाह ऐसा नहीं था कि उन पर जुल्म करता, लेकिन ये लोग खुद अपनी जानों पर जुल्म कर रहे थे। जिन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर दूसरों को रखवाला बना रखा है, उसकी मिसाल मकड़ी की सी है जिसने कोई घर बना लिया हो
اور کھلی بات یہ ہے کہ تمام گھروں میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا ہوتا ہے۔ کاش کہ یہ لوگ جانتے۔ اور آیت نمبر 42، یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جس جس چیز کو پکارتے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے، اور وہ اقتدار کا بھی مالک ہے اور حکمت کا بھی مالک ہے۔ ہم یہ مثالیں لوگوں کے فائدے کے لیے دیتے ہیں اور انہیں سمجھتے وہی ہیں جو علم والے ہیں۔ اور اب اس پارہ کی آخری آیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو برحق مقصد کے لیے پیدا کیا ہے۔ در حقیقت اس میں ایمان والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ الحمدللہ یہاں پہ 21واں پارہ ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ جی اس سورہ کا بقیہ حصہ ہم پارہ نمبر 22 میں کریں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا پاک پروردگار، جو اتنی پیاری پیاری باتیں ہم پڑھ رہے ہیں، سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس پہ عمل کرنے والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے، اور جو احکامات ہم پڑھ رہے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری رہنمائی کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان راستوں پہ چلنا ہمارے لیے آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ اب اجازت دیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔